अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। इदारा जाती जंग अपने अरूज पर है। इदारों के एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। अब से कुछ देर कबल आला अदालत ने अदालती इस्लाहात पर अमल दरामद रोकने का हुक्म जारी कर दिया है, जबकि हुकूमती इत्तेहाद ने आला अदालत के लार्जर बेंच की तश्कील को ही मुस्तरद कर दिया। कौमी असेंबली ने सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच की तहलील का मुतालबा करते हुए करारदाद कसरत राय से आज ही मंजूर की। आज ही आला अदालत के फैसले के बरक्स सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना के बाद कौमी असेंबली इंतखाबात के लिए 21 अरब की फरामी का बिल मुस्तरद कर चुकी है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की सरबराही में 8 रुकनी लार्जर बेंच ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत की। आला अदालत ने एक ही समाअत के बाद 8 सफ़ात पर मुश्तमिल इंटरिम ऑर्डर जारी किया। हुक्मनामे में कहा गया है कि आम तौर पर कानून पर हुक्म इम्तना नहीं दिया जाता। मौजूदा केस के हकायक और असरात मामूली नहीं है। बादिउल नज़र में एक्ट सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात में बराह रास्त मुदाखलत है। अदलिया की आज़ादी में बराह रास्त मुदाखलत की इजाज़त नहीं दी जा सकती। एहतियात के तौर पर अदालत को हुक्म जारी करने की ज़रूरत है। हुक्म इम्तना का इजरा नाकाबिले तलाफी खतरे से बचने के लिए ज़रूरी है। सदर मुमलिकत एक्ट पे दस्तखत करें या ना करें, दोनों सूरतों में ये ताहुक्मे सानी नाफिजुल अमल नहीं होगा। अदालती हुक्मनामे में यह भी कहा गया है कि अदालत खुसूसी तौर पर सुप्रीम कोर्ट के इदारा जाती आज़ादी के लिए मुतफक्किर है। जिसके पास कानून रेगुलेट करने की ताकत हो वो इसको तबाह करने की भी ताकत रखता है। मौजूदा केस में अदलिया की आज़ादी की तबाही का खदशा है। अदालत ने तहरीरी फैसले में लिखा है कि वाज़ेह होना ज़रूरी है कि पार्लियामेंट आर्टिकल 191 में इख्तियारात में रद्द बदल का इख्तियार रखती है या नहीं। पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट रूल्स में तरमीम में अपील का हक भी दे रही है। देखना होगा कि क्या पार्लियामेंट अदालत की एपीलेट दायरा इख्तियार में तरमीम कर सकती है या नहीं। फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट का नुक्ता 55 सुप्रीम कोर्ट को पार्लियामेंट के दायरा इख्तियार से बाहर करार देता है। पार्लियामेंट को सुप्रीम कोर्ट में अपील के दायरा इख्तियार को बढ़ाने का इख्तियार हासिल नहीं है। आइन पार्लियामेंट को सुप्रीम कोर्ट के एपीलेट दायरा इख्तियार को बढ़ाने की इजाजत नहीं देता। समाज शुरू होने से कबल नाजरीन आला अदालत ने सदर मुमलिकत और वजीर आजम को बजरिया प्रिंसिपल सेक्रेटरी वजारत कानून और फेडरेशन पाकिस्तान बार काउंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को कानूनी मुआवनत के लिए अलग अलग नोटिस जारी किए। वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल कौमी असेंबली और सेनेट में मंजूर करके तौसीक के लिए सदर पाकिस्तान को भेजा था। ताहम सदर आरिफ अलवी ने बिल नजरसानी के लिए वापस स्पीकर को भेज दिया। हुकूमत ने एक बार फिर बिल को पार्लियामेंट की मुश्तरका इजलास से मंजूर करवा लिया और बिल को एक बार फिर सदर के पास भिजवा दिया जाएगा। अब हुकूमत का यह मानना है कि अगर सदर ने 10 रोज के अंदर बिल की मंजूरी ना दी तो बिल खुद ब खुद कानून का हिस्सा बन जाएगा। गुज़िश्ता रोज हमारे ही प्रोग्राम में सदर मुमलिकत आरिफ अलवी पार्लियामेंट के कमजोर होने और इसके अंडर परफॉर्म करने के साथ साथ हर इकदाम के मुतनाज़े होने का खदशा जाहिर कर रहे थे। पार्लियामेंट भी वो है जिसके साथ एक मुझे लगता है कि खिलवाड़ सा है। मैं इस पार्लियामेंट को अधूरा पार्लियामेंट कहता हूँ। है पार्लियामेंट पाकिस्तान का, मैं रिकग्नाइज करता हूँ, मैं उसका हेड हूँ, मगर इसके इतने सारे लोग जब बाहर हैं तो आइदर हैव एन इलेक्शन या उनको वापस लो। और चौथी मंतिक क्या है कि नहीं उनको भी बाहर रखना है और इलेक्शन भी नहीं कराना। डजंट मेक सेंस। गोया इस वक्त पार्लियामेंट और अदलिया अपने अपने मुतजाद फैसले सादिर कर चुकी हैं। ये तासुर जोर पकड़ रहा है कि हुकूमती इत्तेहाद इंतखाबात से मुताल्लिक अदालत का एक भी फैसला मानने के लिए तैयार नहीं और अदालत शदीद मुतनाज़े होने के बावजूद भी हर कीमत पर अपनी मंशा का बेंच और इसी बेंच के फैसलों पर अमल दरामद चाहती है। आज हुकूमती इत्तेहाद ने धुआंधार मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर ताड़ का कहना था कि कानून बनने से कबल ही बिल पर एक सिलेक्टिव बेंच बनाकर समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है। अभी ये कानून बना ही नहीं, बेंच बना के उसको फिक्स कर दिया गया। हम इस बात को भी मुस्तरद करते हैं मौजूदा बिल को प्री मैच्योर स्टेज के ऊपर एक सिलेक्टिव बेंच बना के उसके सामने लगाना, जिसमें कि सीनियरिटी के तमाम असूलों को नज़रअंदाज कर दिया गया है। इदारे में एक तकसीम का तासुर जो है वो दिन ब दिन मजबूत तर होता जा रहा है। हम ये तवक्को रखते हैं कि आज ये बेंच तहलील कर दिया जाएगा। हुकूमती इत्तेहाद का कहना है कि आइन के तहत सदर मुमलिकत इस पर मजीद 10 दिन तक जायजा ले सकते हैं। सदर ने दस्तखत नहीं किए तो बिल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट में तब्दील नहीं हुआ और
कानून बनने से पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने समाअत शुरू कर दी है। इससे कबल कौमी असेंबली ने सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच के खिलाफ करारदाद कसरत राय से मंजूर की। करारदाद में कहा गया कि ये ऐवान अदालती इस्लाहात से मुतल्लिक कानून साजी के खिलाफ 8 रुकनी बेंच को मुस्तरद करता है। सुप्रीम कोर्ट बेंच में 2 सीनियर जजेस को शामिल नहीं किया गया। करारदाद के मतन के मुताबिक ये पार्लियामेंट एक आइन साज इदारा है और आइन साजी पार्लियामेंट का इख्तियार है। ये ऐवान सुप्रीम कोर्ट की मुदाखलत को तशवीश की नजर से देखता है। आज कौमी असेंबली में नाजरीन एक मोहर सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच के खिलाफ और दूसरी अदालत के फैसले के खिलाफ सख्त कर दी गई। सेनेट की कायमा कमेटी और कौमी असेंबली दोनों ने फंड्स की फराहमी का बिल मुस्तरद कर दिया। कौमी असेंबली की कायमा कमेटी बराए खजाना के चेयरमैन कैसर अहमद शेख की जेर सदारत कौमी असेंबली की कायमा कमेटी खजाना का इजलास मुनक्किद हुआ आज, और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने कमेटी को यह बताया कि वजारत खजाना से 21 अरब रुपए का मुतालबा किया गया था। सुप्रीम कोर्ट के सिलसिले में रिपोर्ट पेश करनी है। वजीर मुमलिकत बराए खजाना ने 2 टोक जवाब दिया कि हमारे पास 5 अरब रुपए की गुंजाइश थी कि जो दिए गए। कमेटी रुकन खालिद मक्सी ने कहा कि खजाना खाली हो चुका है। इलेक्शन कमीशन को फंड्स की फराहमी का मामला बाद में आएगा। वजीर मुमलिकत खजाना आयशा गौस पाशा ने तौज्जी पेश की कि मुल्क के मुआशी हालात में बजट की सूरत हाल शदीद दबाव में है। हुकूमत को शदीद माली मसाइल का सामना है। कमेटी के रुकन बरजीस ताहिर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन को पंजाब में इंतखाबात के लिए 1 रुपया जारी नहीं किया जाएगा, और साथ ही ये सारी चीजें प्लांटेड हैं। पार्लियामेंट और अदलिया में इख्तियार की ये लड़ाई नाजरीन बदतरीन सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है। सियासत पर इस महाज आराई के असरात संगीन तर होते चले जा रहे हैं। क्या एक बार फिर हुकूमत अदालत के हुक्म इम्तनाई स्टे ऑर्डर पर इसको मुस्तरद कर सकती है? हमारे साथ चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी और पाकिस्तान बार काउंसिल हसन रजा पाशा साहब मौजूद हैं। पाशा साहब बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों ने हड़ताल की, जुडिशल ओवररीच का गिला शिकवा किया, और सर अब तो कानून बनने से पहले ही सस्पेंड कर दिया गया है, आज ही फैसला आ गया है। चौंका दिया आपको? नहीं, इतना चौंकाया नहीं। आप एक्सपेक्ट कर रहे थे आज फैसला आ जाएगा? जी, कल जब बेंच बना तो हमें इस फैसले का ऑलमोस्ट इल्म हो गया था, और यकीनन आप लोगों को भी इल्म हो गया होगा कि क्या है, क्योंकि आप भी इतने ही लॉ नोइंग हो चुके हैं रोज़ कानून आइन की बातें करते हुए। तो मुझे नहीं यकीन कि आपका कोई दूसरी राय हो। आपकी भी राय मेरी राय के साथ शामिल है। अगर आप कहेंगी कि नहीं तो मैं समझूंगा आप मुझसे बात छुपा रही। आपको उम्मीद थी कि इंटरिम ऑर्डर भी आज आ जाएगा? जी, इंटरिम ऑर्डर बिल्कुल थोड़ी सी इस हद तक नहीं थी, क्योंकि नोटिस उन्होंने इशू किए और ओपन कोर्ट में इंटरिम ऑर्डर की हद तक बात नहीं की। सो फार एज द इशूएंस ऑफ नोटिस कंसर्न, उन्होंने जो नोटिस किए अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान बार काउंसिल, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और पॉलिटिकल पार्टीज, तो इस हद तक तो हमें था कि ये करेंगे। लेकिन जो आगे, और कोर्ट में भी यही अनाउंस किया था, लेकिन जब अब ऑर्डर शाम को सामने आया तो उस पर पता चला कि इंटरिम स्टे दे दिया। उस पर हमारी रिजर्वेशन इस हद तक है कि अभी ये बिल की सूरत में है, एक्ट बना नहीं है, और एक्ट जब बना नहीं है तो आपने उसको, अच्छा इसके जवाब दिए हैं पाशा साहब। अब तो बहरहाल ये पैदा होने से पहले ही मार दिया। अब तो ये ड्राफ्ट की फेज से भी नहीं आगे जाएगा ना, ऑफिशियल गजेट नोटिफिकेशन भी नहीं हुकूमत जारी कर सकती। इट इज वेयर इट इज। एक पेपर के ऊपर कुछ तजावीज हैं, अब इन ऑल रिस्पेक्ट कुछ भी नहीं हो सकता। जाहिर है फंस गए ना, अभी तो हुकूमत भी कुछ नहीं कर सकती। आप लोग कुछ कर सकते हैं क्या? आप लोग कोई रैली निकालेंगे, कोई मूवमेंट निकालेंगे, कुछ सोच रहे हैं इस हवाले से या नहीं? हमने इन्हीं मामलात को मद्देनजर रखते हुए कल ही डिसाइड किया कि हम ऑल पाकिस्तान लॉयर्स रिप्रेजेंटेटिव कॉन्फ्रेंस हमने तलब कर ली है 17 को मंडे को दिन 11:30 बजे पाकिस्तान बार काउंसिल में, जिसमें तमाम बार काउंसिल्स के चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और प्रेसिडेंट हाई कोर्ट बार एसोसिएशन पूरे कंट्री की जो है उनको हमने बुलाया है। वहाँ पे हम अपना लाया अमल तय करेंगे कि आगे इस हवाले से, पॉलिटिकल हवाले से क्या है, आईनी हवाले से क्या है, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से तर्ज पे कोई मूवमेंट निकल सकती है? अभी प्री मैच्योर है ये बात, अभी जरूरत नहीं है। हम इसको शुक्र है आपने माना अभी जरूरत नहीं है सर, बिकॉज़ 2 इदारे आमने सामने आकर खड़े हो चुके हैं। देखिए ऑल ग्लव्स आर ऑफ, ऑल बेट्स आर ऑफ। देखिए बात सुने, एक जो लॉयर मूवमेंट हमने 2000, आप उस वक्त बड़े आगे थे, आप भी हमारे साथ थे, और वो जो चली थी उसके और सूरत हाल थी। ये वो सूरत हाल नहीं है। जजेस में जो अब तकसीम हुई है उस वक्त ये तकसीम नहीं
थी, पॉलिटिकल पार्टीज़ में जो तकसीम हुई है उस वक्त नहीं थी, पॉलिटिकल लीडरशिप मुल्क से बाहर थी और इस मूवमेंट की वजह से पॉलिटिकल लीडरशिप पाकिस्तान में आई थी। इस वक्त पॉलिटिकल लीडरशिप माँ सिवाय नवाज शरीफ साहब के बाकी सारे यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन उनके डिफरेंसेस अपनी जगह पे हैं और वो धड़ेबंदी की वजह से शिकार हैं। अब लॉयर्स जो हैं, मैं समझता हूँ चूँकि हमारी जो बार काउंसिल है ये इंडिपेंडेंट बॉडी है और किसी पॉलिटिकल पार्टी का हम वो हिस्सा नहीं है। सर फिर भी आपको कहते हैं कि अपने अपने गमाश्तगों को सामने ले आए हैं। ये उनकी ज़बान उनके कायद की अक्स कर रही है और ये उन्होंने जिस तरह की गालियां पाकिस्तान बार काउंसिल को दी हैं, मैं सिर्फ इतना कहूँगा, तहरीक इंसाफ ने नहीं, फवाद चौधरी साहब ने मौसूफ आज तक किसी तहसील बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट तो क्या मेंबर एग्जीक्यूटिव भी नहीं मुंतखब हुए। अगर ये बार एसोसिएशंस पे इस तरह की दुश्मन तराजी ना करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि इनका कच्चा चट्टा हमने देखा हुआ है, जिस तरह की टोटी ये करते रहे हैं। तो अब नहीं है ना, हाँ, बस ये हम भी नहीं थे जब उन्होंने हमारे बारे में कहा था। आप लोगों ने वहाँ जो खड़े थे उनको कहना चाहिए था कि पाकिस्तान बार काउंसिल यहाँ पे नहीं है, आप इस तरह बात ना करें। मैं एक बात कर रहा हूँ, अपना गिला आपको कर रहा हूँ। ठीक है पाशा साहब, ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का एक फैसला है जिससे आपकी बातों से तो लग रहा है कि आप फैसले को आप लोग तो बेंच के ऊपर नजरसानी चाह रहे थे, वो तो दूर की बात, फैसला आप दे दिया, इंटरिम ऑर्डर सामने आ गया है। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आप लोगों के लिए एक बड़ा इशू था कि चीफ जस्टिस खुद नहीं बैठ सकते, जिधर उन्हीं के इख्तियारात का सवाल उठाया जा रहा है। एग्जैक्टली यही बात है, और क्योंकि ये अभी तक कानून बना नहीं है तो आप क्यों कर रहे हैं सर? मगर उसके जवाब दिया इस फैसले के अंदर तफसीली, उन्होंने कहा है कि ये तो नागुज़ीर है कि कानून बन जाएगा, इट्स अ मैटर ऑफ टाइम। और बड़ा इस टाइम के हवाले से उन्होंने कहा है कि ये तो बिल इज नॉट येट लॉ, इट इज नॉनदलेस विद एग्जैक्टिट्यूड दैट वी विल हैव द फोर्स ऑफ लॉ व्हेन द एक्ट कम्स इनटू बीइंग। इसीलिए उन्होंने कहा है कि इसको एग्जामिन करना अशद जरूरत है, बिकॉज एज द बिल मूव सीमलेसली थ्रू टाइम टुवर्ड्स बिकमिंग ऑफ द एक्ट to consider whether the parliament seeks to do passes muster constitutionally। यानी कि वो कह रहे हैं कि ये उनकी हदूद में भी तजावुज़ है। यकीनन आपने इसके मैंने आखिरी ऑपरेटिव पैराग्राफ पढ़ा है इसका, और ये बात जरूर लिखी गई है, लेकिन इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशरी मुतासिर हो रही है। आपको नहीं लगता हो रही है? क्या मेरी अर्ज़ सुने, आर्टिकल 191 का भी इसमें जिक्र किया गया है। आर्टिकल 191 के उसी के तहत डिराइव किया पार्लियामेंट ने ये एक्ट बनाने के लिए, और उसमें यह है कि सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ। अगर सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन सिर्फ लिखा होता, एंड लॉ लिखा ना होता, फिर एक बात में वज़न था कि ये कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ हो गया। जब ये खुद आर्टिकल 191 आपको कह रहा है कि यू कैन मेक लॉ ऑन दिस सब्जेक्ट, तो अगर 1980 से जब रूल्स फ्रेम हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के, उससे अगर कोई लॉ नहीं बना तो ये जो है वो पार्लियामान की गलती है या सुस्ती है। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट अपने तय अपने रूल्स और अपने लॉज बना सकती है ना, बना सकती तो बात कहता है। यही मगर आप कह रहे हैं म्यूचुअली एक्सक्लूसिव नहीं है, पार्लियामान भी कर सकती है। मगर अगर पार्लियामान ऐसा कोई काम करे, जैसे इसके अंदर अब राइट ऑफ अपील का जिक्र किया, उन्होंने कहा है कि ऐसी तो कोई एपेलेट जुरिसडिक्शन है ही नहीं जो आप थोप रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के सर के ऊपर। ये बड़ा जबरदस्त नुक्ता नंबर 9 है सर। मैं आपको बताऊं, राइट ऑफ नहीं, नुक्ता नंबर 9 नहीं है, माजरत के साथ नुक्ता नंबर 12 है राइट ऑफ अपील के ऊपर। इसके अंदर इस फैसले में लिखा है, देयर अपीयर्स टू बी नो ऑथराइजेशन बाय और अंडर कॉन्स्टिट्यूशन लेट अलोन एन एक्सप्रेस वन एज अलाउज पार्लियामेंट टू कन्फर एन एपेलेट जुरिसडिक्शन ऑन द कोर्ट ऑफ द सॉर्ट नाउ बीइंग क्रिएटेड। So far as पार्लियामेंट इज कंसर्न, ये कोई एपेलेट जुरिसडिक्शन नहीं है। हम इस बात को तस्लीम करते हैं कि पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट को लग रहा है एपेलेट जुरिसडिक्शन नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के किसी फैसले पे नहीं बैठ सकती, लेकिन 184(3) की जो अपील प्रोवाइड की गई है इस एक्ट में, वो हमारे बहुत दरीना मुतालबात में से एक मुतालबा है। हमारा जो भी कन्वेंशन हुआ, जो भी हमारी लॉयर्स कॉन्फ्रेंस हुई, उसका मुश्तरका एलामिया आप देख लें। क्या दरीना मुतालबा है कि 184(3) की अपील होनी चाहिए, चूंकि और सर रेट्रोस्पेक्टिवली भी होनी चाहिए, आगे के लिए होनी चाहिए या पीछे के लिए भी? इस पे बाद में बात करते हैं। तो अहम मुद्दा ये है, मेरी अर्ज़ सुनिए, पर्सन स्पेसिफिक हो जाता है ना, वो ये पर्सन स्पेसिफिक है, उसको मैं बाद में डील करता हूं। अभी जो अपील की हद तक बात है, सिटिंग जजेस, देखें जो 4 जजेस जिन्होंने ये कहा कि काजी फाइज साहब और अमीनुद्दीन साहब ने ये फरमाया अपनी जजमेंट में, जिसको फिर 6 रुकनी बेंच बना के तो पहले तो रजिस्ट्रार के जरिए खत्म किया गया, फिर 3 रुकनी बेंच ने, जस्टिस वहीद इस बेंच में है, पहले रजिस्ट्रार के
اس کے ایک مراسلے کے ذریعے پھر I remember it all. پاشا صاحب یاد ہے انہوں نے کر دیا. اب بات یہ ہے کہ 184(3) کی جو اپیل کی پروویژن دی گئی ہے یہ بار کونسل اور بار ایسوسیشن کے یہ پرانے مطالبے ہیں. 2019 میں آل پاکستان لائرز کنونشن ہوا تھا. میں نے تو کنٹیسٹ ہی نہیں کیا پاشا صاحب, بالکل آپ لوگوں کا یہ مطالبہ درینہ مطالبہ ہے. میں تو پوچھ رہی ہوں کیا ریٹروسپیکٹیولی دینا چاہیے اس کو, یعنی کہ میاں صاحب, جہانگیر خان ترین سب مستفید ہوں ابھی اس سے؟ میری بات سنیں, ریٹروسپیکٹیو کے حوالے سے جو بات آپ کر رہی ہیں نا, یہ آپ نے سوال میں بعد میں ایڈ کیا چونکہ بیسک کوسچن میں ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ والی بات آپ نے نہیں فرمائی تھی. اب میں اس کی طرف آتا ہوں. ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ ٹو سم ایکسٹینٹ میرا بھی شاید اس پہ آبجیکشن ہو کہ یہ تو پھر شاید ہو یا ہے 50 نہیں, میری بات سنیں, 50 سالہ کو کیس 184(3) کے ساتھ ڈیسائیڈ ہوا تو اس کی کیا اب جو ہے وہ کوگنیزنس لے گی اپیل کی صورت میں یا کیا ہے اس میں؟ دیکھیں اس پورے ایکٹ کو سٹرائک ڈاؤن کرنا اور کسی ایک شک کو کرنا بہت ہارڈ ڈیفرنٹ. ٹھیک ہے, سپریم کورٹ اگر کرنا جا رہی ہے تو اس کو اس حد تک ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ کی حد تک جا سکتی ہے. لیکن جب آپ پورے دیکھیں, اب یہ بات ہے, بس ادھر رک جائیں, مجھے بات سمجھ آ گئی. آپ کہہ رہے ہیں کہ رائٹ آف اپیل ہونا چاہیے اور ریٹروسپیکٹیولی ہو نہ ہو اس کے اوپر ضرور نظر ثانی کر لے سپریم کورٹ. بالکل ٹھیک, کیونکہ آپ ابھی بھی اس پہ انشور ہیں کہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے, یا آپ کلیئر ہیں؟ میں اپیل کی حد تک میں کہہ رہی ہوں اپیل ریٹروسپیکٹیولی ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے, اپنی رائے تو دیں. جو آئندہ آنے والے ہیں ان کی حد تک تو میں 100%. ٹھیک ہے, ڈن ہے. جو پیچھے چلے گئے, سر وجہ نہیں مانگی نا, جو پیچھے چلے گئے, جو بھگت چکے, ان کو بھی یہ رائٹ ملنا چاہیے یا نہیں؟ ان کو میرے حساب سے نہیں ملنا چاہیے. نہیں ملنا, یہی پوچھ رہی ہوں, سمپل سی بات پوچھی تھی سر. اوکے, آگے چلیں آپ سر. اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ کیوں اٹھایا ہے, ابھی بڑا واضح طور پہ اس فیصلے میں دے دیا, رائٹ آف اپیل کے اوپر نے سوال اٹھا دیا. اور آخری آپریٹو پارٹ جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ آپ نے اس کو پڑھا ہے سر, اس کے اندر کہہ رہے ہیں پرما فیشی the contentions raised disclose کہ یہ ایک سبسٹینشیل امیڈیٹ اور ڈائریکٹ انٹرفیئرنس ہے عدلیہ کی آزادی کے اندر in the form of multiple intrusions in the guise of regulating the practice and procedure of this court and conferring upon it a jurisdiction that appears not to be permissible under any constitutional permission. تو وہ اب یہ فیصلہ کہہ رہا ہے اس طرح کے انٹر میڈلنگ, یعنی ہمارے کام میں مداخلت کرنا, میڈل کرنا, انٹر میڈلنگ functioning of the court even on the most tentative assessment will commence as soon as the bill becomes an act. اور اس کو پریونٹ کرنا ہے ہم نے فل فور. آپ کو لگتا ہے کہ نہیں کرنا چاہیے, پہلے ایک دفعہ بن جائے, ایک دفعہ, بیکاز جیسی صرف آپ سمجھ رہے ہیں نا ایک بات پاشا صاحب, اب تو آپ کا بھی کام جو ہے صرف لیگیلٹی تک محدود نہیں رہا, کیونکہ ہر چیز لیگل جو ہے اس کے سیاسی اثرات اس ملک میں مرتب ہو رہے ہیں ڈائریکٹلی, رائٹ, فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی. آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جب یہ قانون بن جائے گا تو فل فور کیا ہوگا, صرف چیف جسٹس نہیں, 2 سینئر 2 ججز ان کے ساتھ ہیں, سردار صاحب اور جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ بینچز بھی ان کو بنانے پڑیں گے بیٹھ کے, 184(3) کے تحت سو موٹو لینا ہے نہیں لینا وہ بھی ان کے ساتھ فیصلہ کرنا پڑے گا. اور الیکشنز کے اوپر رائٹ آف اپیل کا پورا سلسلہ شروع ہو جائے گا کہ ان کے ساتھ. This will have consequences, اس کے ڈائریکٹ اثرات اور نتائج ہوں گے ہماری سیاست کے اوپر. آپ کہہ رہے ہیں پہلے وہ ہو جائیں اور پھر نظر ثانی کر لیں. میری عرض سنیں, کیا کولیکٹیو وزڈم کی بات کرنی غلط ہے؟ آپ تو فل بینچ کی بات کر رہے ہیں نا. آپ فل بینچ کی تو ہم اب بات مانی نہیں جا رہی. دیکھیں ایک عرض سنیں میری بات یہ ہے کہ اگر آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان, حکومتی اتحاد, پولیٹیکل پارٹیز, جو بھی جنہوں نے ہم نے مطالبہ کیا کہ فل کورٹ بنائیں, فل کورٹ بنا لیتے, بات مان لیتے. میری عرض سن لینا, میں اسی طرف آ رہا ہوں. بنا لیتے تو شاید یہ پارلیمنٹ کا سہارا نہ لیتے اور یہ ایکٹ نہ بنتا. ایک سوال آخری سوال, اگر فل کورٹ بنا کے یہ اس ایشو کو اٹھا لیتے, سپریم کورٹ کا پروسیجر 2023 کا جو یہ ایکٹ ہے, ایکٹ بننے سے پہلے اگر اس کو فل کورٹ ابھی بیٹھ کے سن رہا ہوتا, تب آپ کو اس کے ٹائم کے اوپر کوئی ایشو نہ ہوتا, ٹائم پہ ایشو پھر بھی ہوتا کہ ابھی قانون نہیں بنا تو ابھی نہیں بنا. جب بننے ہی نہیں ہے تو آپ کس طریقے سے اس کو جو ہے اس کا پریمپٹ کر رہے ہیں؟ یہ ہے اس کا ویٹ. عدلیہ کی آزادی کا ایشو نہیں ہے آپ کے نزدیک؟ عدلیہ کی آزادی کے لیے ہم نے قربانیاں دی ہیں, ہم عدلیہ کے ساتھ رہے ہیں. پارلیمنٹ کے اختیار کا ایشو زیادہ ہے ابھی. نہیں, پارلیمنٹ کا اختیار آپ جو ہے اس کو روک نہیں سکتے. اور آخری سوال سر, آج مجھے بتائیے سٹیٹس کیا ہے پنجاب کی نگران حکومت کا؟ 90 دن گزر گئے ہیں, آج 91st ڈے ہے. آپ کے نزدیک آج کیا
سٹیٹس ہے پنجاب کی نگران حکومت کا؟ دیکھیں وہی سٹیٹس ہے جو سپریم کورٹ کے فیصلے کا ہے. سپریم کورٹ نے تو خود سیدھی بات نہیں کرتے. میں سیدھی بات کر رہا ہوں, میں یہ بات کر رہا ہوں کہ 90 دن سے آگے جانے کی ونڈو سپریم کورٹ نے خود کھولی ہے. سپریم کورٹ نے جب 30 اپریل کی ڈیٹ دی تو انہوں نے 90 دن سے آگے جا کے دی, تو ساتھ پھر لیجیٹیمیٹ ہو گئی وہ. اگر نہیں ہوئی تو اس کو چیلنج کریں, اس کو اڑا دیں. آج آپ کے نزدیک لیجیٹیمیٹ ہے پنجاب کی نگران حکومت؟ آج اگر وہ فیصلہ اس وقت موجود ہے تو یہ بھی ہے, بہت کیونکہ دونوں کے سائیڈ بائی سائیڈ چلے گا نا. آپ نے گفتگو سنی. حسن رضا پاشا صاحب موجود تھے, چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی ہیں پاکستان بار کاؤنسل کے. ہمارے ساتھ موجود ہیں قمر زمان قائرہ صاحب, ایڈوائزر ٹو دا پرائم منسٹر آف پاکستان, پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں. قائرہ صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. آج آپ لوگوں نے جو پریس کانفرنس کی, آپ لوگوں نے اس میں لازمی کہا کہ کچھ چیزوں کو نہیں نظر انداز کیا جا سکتا. ایک تو تیزی کا آپ نے ذکر کیا کہ اس تیزی میں بینچ بنا ہے, اور بینچ کی فارمیشن پہ بھی حیرانی کا اظہار کیا. حالانکہ قائرہ صاحب جس سپیڈ پہ آپ لوگوں نے یہ ڈرافٹ تیار کیا, پھر پیش کیا, اور پھر جس پھرتی سے آپ لوگوں نے پاس کرایا, تشویش تو اس پہ بھی ہونی چاہیے. آپ سب نے وہ اپنے تئیں ایک ریکارڈ قائم کر لیا. پھر آج کی پریس کانفرنس میں آپ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ یہ ملک میں اعلیٰ ترین عدالت کی ساکھ ختم کرنے کے مترادف ہے جو کام ہو رہا ہے. تو کیا سپریم کورٹ کے فیصلے نہ مان کے حکومت خود سپریم کورٹ کی ساکھ کو داؤ پہ نہیں لگا رہی؟ بار بار حکم آ رہے, بار بار روگردانی کر رہے ہیں, انتخابات کے لیے پیسے بھی نہ دینا, کیا خود ساکھ ختم کرنے کے مترادف نہیں ہے سر؟ اور یہ سب کچھ الیکشن نہ کرانے کے عوض ہو رہا ہے. یہ آپ کا غلط تھی سر. اس لیے الیکشن اپنے وقت پہ ہونے ہیں. ہم بالکل الیکشن جلد کرانے کے حق میں نہیں تھے, لیکن ہم کوشش کر رہے تھے کہ خان صاحب اسمبلیاں نہ توڑ سکے. انہوں نے توڑ دی ہے. اب پاکستان کے اداروں نے سپورٹ کرنا ہے الیکشن کمیشن کو. اگر اس کے حالات نہیں بن رہے, یہ پیسوں والا کوئی ایشو نہیں ہے بڑا. سوال یہ ہے کہ کیا ہمارے پاس وہ فورس اویلیبل ہے؟ آنسر از نو. بینچ کے اندر بیٹھے ہوئے جج صاحبان نے کہا کہ یہ معاملہ بھی دیکھا جائے, اگر اس طرح دیکھنا ہے کہ یہ اسمبلیاں ٹھیک ٹوٹی تھی. یہ میں نے نہیں کہا, بینچ نے کہا. کیا اس کو دیکھنا چاہیے کہ نہیں؟ بینچ کے 4 ججز نے لکھ کے کہا کہ آپ کی کیس نہیں سن سکتے. میں نے نہیں کہا, کسی نے سنا. اب اگر اس پہ اعتراض اٹھ رہا ہے تو ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم اس کو حل کرتے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں خدا رہا ایک لارجر یا فل کورٹ بنا دیں تاکہ یہ معاملہ کسی طرف لگ جائے, تاکہ یہ معاملہ انصاف کے تقاضوں کے تحت آ جائے. ہم عدالت سے ہی گزارش کر رہے ہیں. ہم کوئی عدالت سے ماورا بات تو نہیں کر رہے. ہم عدالت کے اوپر کوئی قدغن تو نہیں لگا رہے. اب یہ بات کہ ہم عدالت کے ساتھ لڑائی میں آ گئے ہیں, نو, بالکل نہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں عدالت نے بینچ بنایا ہے. ہم نے پہلے بھی کہا تھا. آپ مجھے یہ بتائیں, کیا امر مانے تھا کہ سینئر پوسٹ 8 ججز 9 ججز کا بینچ یا 7 ججز کا بینچ بن جاتا؟ کوئی امر مانے ہے؟ اگر ایسا ہوتا تو کوئی سوال اٹھتے. اور دوسرا, اب ذرا غور کیجئے گا, صدر پارلیمنٹ کا حصہ ہوتا ہے. صدر پارلیمنٹ ہوتی ہے, صدر, قومی اسمبلی اور سینٹ, یہ 3 اس کے حصے ہیں. ابھی وہ عمل جو ہے وہ پروسیس جاری ہے. ابھی قانون نے اپنی آخری شکل نہیں لی ہے. ابھی اس کو قانون کا درجہ حاصل نہیں ہوا ہے. اور آپ نے ایک بینچ بنایا, بینچ بنا کے آج اس کی پریلیمنری ہیئرنگ ہوئی اور ڈیٹ ان آفس ہو گئی. اب اس کے کیا معنی ہے؟ میں کیا لوں اس کے معنی؟ آپ مجھے بتا دیں اس کی لاجک کیا ہے. مجھے استعمال کر رہے ہیں نا اپنا عقل, میرا حق ہے نا میں اس کو جج کروں کہ یہ فیصلہ ہوا ہے, کیوں ہوا ہے, کوئی وجہ ہونی چاہیے. اگر آپ قانون بن جاتا اس کے بعد آپ دیکھ لیتے, آپ اس کے اوپر بینچ بنا لیتے. پھر یہی وجہ ہے نا کہ کل اگر آپ اس قانون کے بننے کے بعد آپ کا جو اختیار سول ہے اکیلے کے پاس, جو کہ غلط استعمال ہو رہا ہے ہماری دانست میں, ہو سکتا ہے وہ درست کر رہے ہو یا آپ کے دانست میں درست ہو, تو پھر یہی لگتا ہے نا کہ کل آپ کو وہ اختیار نہیں بلکہ 3 ججز کا ہوگا. تو 3 ججز کو یار میری مرضی کے ہیں, وہ بھی تو سپریم کورٹ کے ججز ہیں نا, سینئر موسٹ ہے نا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ فلاں نہ جج صاحب کو اٹھائیں. تو اس کے مطابق یہ جو رستہ بنے گا, اس سے کیا تاثر ہے؟ سیاستدانوں کے اوپر تو کھل کے باتیں ہو جاتی ہیں, آپ بھی ہمارے روز دتے لیتے ہو, لیکن عدلیہ کے اوپر تو نہیں ہوتی. اب عدلیہ کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں, وکیلوں سے آوازیں اٹھ رہی ہیں, تو کیا کیا جائے؟
کیا تو ہم وہ خاموش قصر ہو تو جائیں؟ بہرحال آپ کی حکومت پوری کر کیا اس رہی سے ہے، بہتری مگر قطع ہوگی؟ کلامی معاف قائرہ صاحب، آپ پرانے پارلیمنٹیرین ہیں، آج 21 ارب روپے بھی دینے سے انکار کر دیا، اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھی، سینٹ نے بھی، کمال تعجب ہے قائرہ صاحب۔ اب یہ مجھے ایک دفعہ بتا دیجئے کب یہ ہوا ہے ہماری تاریخ میں کہ سپلیمنٹری گرانٹ کے لیے بھی پارلیمنٹ سے اجازت لی گئی ہو؟ یعنی کہ اگر آپ کا 10 روپے کا بجٹ ہے، آپ نے 40 روپے خرچ دیے، 30 روپے اپروو کر لیتی ہے کیبنٹ، بعد میں اس کو سپلیمنٹری گرانٹ کے اندر اگلے سال ایڈجسٹ کر لیا جاتا ہے۔ کیبنٹ سپلیمنٹری بجٹ اپروو کر کے خرچ کرتی رہتی ہے۔ 2022-23 کا سپلیمنٹری بجٹ تو ابھی جون میں پاس ہوگا سر، 2023-24 کے بجٹ کے ساتھ اپروو ہوئے گا۔ تو مجھے سمجھ سے میں قاصر ہوں، آپ لوگ کر کیا رہے ہیں؟ اب فار انسٹنس when was the last time a special legislation was brought in to meet election expenditures sir؟ یہی بتا دیں۔ دیکھیے مہر، گزارش یہ ہے کہ ہم اسی عمل کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تلخی کے اس ماحول کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس حدت کو، اس ہیجان کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج بھی ہماری کمیٹی جو ہے اس نے اپنی میٹنگیں شروع کی ہیں جو ہم نے بنائی ہے سیاسی ڈائیلاگ کے لیے، سیاسی جماعتوں کو اس بات پہ قائل کرنے کے لیے کہ ہمیں اس حدت کو کم کرنا چاہیے، ہمیں ڈائیلاگ کا عمل کھولنا چاہیے۔ یہ ہماری کوشش یہی ہے، لیکن یہ کوشش ہر طرف ہونی چاہیے۔ اجتماعی دانش جو ہے وہی کام کرے گی تو پاکستان کے مسائل کا حل نکل سکے گا، ورنہ تو مسائل کا حل نہیں۔ سوال تو میں آپ سے ڈائریکٹ پوچھ رہی ہوں، 21 ارب روپے کا پرانے پارلیمنٹیرین، آپ کی ڈائیلاگ کی جو کاوشیں پیپلز پارٹی کی اس پہ آتے ہیں، لیکن الیکشن ایکٹ کا جو سیکشن 11 ہے سر، وہ پہلے ہی کہتا ہے کہ انتخابی اخراجات آرٹیکل 81 کے چارج شدہ اکاؤنٹس کے تحت ہوں گے، یعنی کہ کیبنٹ کو تو فقط ٹھک کر کے اپروو کر دینا چاہیے تھا نا یہ سر۔ اور اب اسٹینڈنگ کمیٹی کے بعد آپ لوگ سینٹ سے بھی انکاری کرا رہے ہیں، پیسے دینے سے انکار کر رہے ہیں، تو سمپل ڈیفائنس ہے یہ آپ کی سر۔ سو ڈائیلاگ اور بات چیت آپ نے کرنی ہے تو سب سے پہلے تو پی ایم ایل این سے جا کے کریں کہ الیکشن کرا لیجئے، ان کو راضی کریں۔ مہر مجید، میں اس سارے آپ کے آرگومنٹ کو ایک طرف رکھتے ہوئے اس وقت ملک کے اندر جو جاری ہے، میرا آپ سے ایک سوال ہے، آپ ذرا درست بالکل دل پہ ہاتھ رکھ کے ذرا بتائیے گا، جو اسمبلیاں توڑی گئی تھی، خان صاحب نے توڑی تھی پریشر بلڈ کرنے کے لیے کہ میں ملک کے اندر الیکشن کا ماحول بنا سکوں، کیا یہ درست طریقہ تھا؟ دوسرا، یہ جو الیکشن اگر ہو جاتا، ابھی تک ہو جاتا، یا اپریل میں ہو جاتا، یا ابھی ہو جائے گا، تو کیا اس سے سیاسی ٹھہراؤ آ جائے گا؟ یا جس دن پنجاب کے اندر اگر کوئی جماعت فرض کرے خان صاحب جیت گئے، تو جیتنے کے بعد اگلا عمل کیا ہوگا؟ اگلا عمل فوری طور پہ مرکز کے ساتھ لڑائی شروع نہیں ہوگی؟ کیا آپ یہ نہیں سمجھتے؟ آپ مجھے گارنٹی کر سکتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے ٹھہراؤ آ جائے گا، سیاسی استحکام آئے گا اور پھر معاشی استحکام کا رستہ کھلے گا، یا اس سے پولرائزیشن بڑھ جائے گی؟ تو ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم کہہ رہے ہیں کہ کیسا ڈائیلاگ کھولیے، ایک وقت میں الیکشن کرانے کی بات کیجیے، اس کے اوپر بائی اینڈ لارج میجورٹی جماعتیں کہہ رہی ہیں، اور خود خان صاحب نے کہا مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا الیکشن ایک دن میں ہو جائے، تو کیوں نہ ایسا ڈائیلاگ کر لیا جائے؟ قائرہ صاحب بیسکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نیت کا مسئلہ نہیں ہے، گو کہ آپ صاف گندم ڈال کے آپ جو نکالنے کے چکروں میں دکھائی دے رہے ہیں، یعنی کہ اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کل کی لڑائی آپ پریمپٹ کر رہے ہیں آج، اسی لیے الیکشنز نہیں کرا رہے آپ، اسی لیے پیسے نہیں چھوڑ دے رہے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا رستہ اختیار کیا جائے باہمی افہام و تفہیم سے، مشاورت سے، صلاح مشورے سے، کہ پاکستان میں ٹھہراؤ کی طرف چیزیں جائیں اور تصادم کی طرف نہ جائیں۔ بہت بہت شکریہ قمر زمان قائرہ ہمارے ساتھ موجود ہے، آپ گفتگو سنی ہے، ویری شارٹ بریک، we're going to be right back, stay with us۔ حکومت اور عدلیہ کے درمیان معاملات محاذ رائے کی ایک نئی جہت اختیار کر رہے ہیں۔ آج ہی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے جونیئر ججز کی سپریم کورٹ میں تعیناتی کی حمایت کرنے پر ملک سے معافی مانگ لی ہے۔ پاس کر کے منظوری کے لیے بھجوایا گیا، آئین کے تحت ابھی صدر مملکت اس کو مزید 10 دن یعنی کہ اس تاریخ سے جس تاریخ سے یہ بھجوایا جاتا ہے، یعنی وہ 10 اپریل تھا تو 19 یا 20 اپریل تک اس کو ایگزامن کر سکتے ہیں۔ صدر مملکت نے ابھی تک اپنے وہ دیکھا، اس میں اس کے اوپر بات کرنے کے بعد دوبارہ پاس کرنا چاہیے تھا اور مجھے اس سے زیادہ کھڑے ہونے چاہیے۔ اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ سینئر صحافی رپورٹر حسنات ملک موجود ہیں۔ حسنات بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ اتفاق ہے کہ 8 کے 8 جو آنریبل ممبرز آف دا بینچ ہیں، ان میں سے کسی نے کبھی اختلاف نہیں کیا چیف جسٹس کے عہدے کو، جو تمام تر پاورز اور اختیارات ہیں، یہ اتفاق ہے؟ دیکھیں ایون چیف جسٹس نے اور جیسے منیب نے اپنی ججمنٹ میں 5 ججز نے کہا ہے کہ یہ جو سو موٹو کی پاور ہے امبیلنس ہے، اس کو ہمیں ریگولیٹ کرنا ہے، لیکن فل کورٹ کی میٹنگ 3 سال تک نہیں ہو رہی۔
اگر چیف جسٹس سے سمجھتے ہیں اور یہ ان کے ججز سمجھتے ہیں کہ یہ پاور ریگولیٹ ہونی ہے تو فل کورٹ میٹنگ بلائیں. آصف سعید کھوسہ چیف جسٹس تھے, انہوں نے ایک پورا ریفارم پرپوز جو ہے وہ ایک ڈرافٹ دیا تھا فل کورٹ میٹنگ میں اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے. تقریباً یہی تھی ریفارم جو ابھی حکومت لے کے آئی ہے, یہی ریفارم, لیکن اس میں نہ جسٹس گلزار نے میٹنگ بلائی نہ چیف جسٹس بندیال نے بلائی. تو دیکھیں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ نے غلط کیا تو آپ خود کریں. آپ خود ایڈمٹ کرتے ہیں کہ چیف جسٹس کو مطلق العنان نہیں ہونا چاہیے. آپ کی کوئی اطلاعات ہیں, کوئی ریفرنس تیار کرنے جا رہی ہے چیف جسٹس کے خلاف یہ حکومت؟ میرا خیال ہے جو بھی کرے گی اس وقت چیف جسٹس کو ویٹو ہیں, ان کو آپ نہیں کر سکتے کسی ضرورت میں. ان کو ایج حاصل ہے ہر لحاظ سے. نہ حکومت کے پاس اس وقت لیگلی کوئی کسی قسم کا بھی آپشن نہیں ہے. نہیں, چیف جسٹس کی مدت ملازمت کم کرنے کی نہیں, وہ میری ابھی بات ہوئی ایک گورنمنٹ سینئر افیشل, وہ کہتے ہیں غلط بات ہے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. دیکھیں جو بھی چیز آئے گی وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے نام پہ وہ اسٹرائک ڈاؤن کر دیں گے. تو کوئی بھی اس وقت حکومت کے پاس آپشن نہیں ہے. چیف جسٹس کے پاس ابھی بہت آپشن ہے. قاسم سوری کی رولنگ پیچھے ابھی وہ ریویو پینڈنگ ہے, وہ کچھ بھی, کیونکہ ابھی گیم جو ہو رہی ہے وہ پاور کی ہو رہی ہے, نہ رول پروسیجر کو نہیں دیکھا جا رہا. تو قاسم سوری کی رولنگ پہ جو ججمنٹ ان کی ہے وہ اب اپنی ججمنٹ کو صرف وہ ریویو کر لیں تو یہ حکومت بھی چلی جائے گی. اور بھی کئی ایسی پٹیشنیں آئیں گی بڑے بڑے لوگوں کے خلاف, تو ان کو وہ انٹرٹین کر لیں تو کیا ہو سکتا ہے. دیکھیں آپ کو اس طرف تو خبر مل گئی کہ کوئی آپشنز نہیں ہے حکومت کے پاس. میرا خیال ہے لیگلی تو کوئی اس انٹرم آرڈر کے پاس تو یہ ڈرافٹ ہی بن گیا نا, ادھر بھی کچھ نہیں کر سکتے. مگر آپ کہہ رہے ادھر بہت آپشنز ہیں چیف جسٹس صاحب کے پاس. آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں توہین عدالت میں بھی وزیر اعظم کو کا مرتکب ٹھہرایا جا سکتا ہے, کوئی ایسا ایکشن لیا جا سکتا ہے, اس سے گریز کریں؟ دیکھیں چیف جسٹس جو موجودہ ہیں ان کی جو ہم نے دیکھا ہے 14-15 مہینے میں, انہوں نے نہ کسی میڈیا پرسن نہ کسی سیاستدان کے خلاف کوئی توہین عدالت کا جو قانون ہے استعمال کیا. ان کی میگنیمٹی میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, یہ برداشت ہے ان میں, اور یہ کوشش کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ جو ان کا آبجیکٹو ہے وداؤٹ کنٹیمپٹ کہ وہ اس پہ تک پہنچا جائے, اور وہ صرف الیکشن کرانا ہے. بالکل. اور اس میں وہ دیکھیں ابھی آپ نے دیکھا ہوگا اسٹیٹ بینک کے گورنر کو بلا لیا, فائنانس سیکرٹری, اور ان کے اندازہ ہے, ان کو پتہ ہے کہ ہم نے کون سا آرڈر کرنا ہے جس کی بنیاد پہ پیسے نکل آئیں گے. اور ابھی ڈیم فنڈ کے پیسے بھی ہیں سپریم کورٹ میں. تو بہت اور آخری سوال حسنات, کیونکہ آج معافی مانگی اعظم ندیر تار صاحب نے, اور بہت سی بنیاد اس اختلاف کی اور خلیج کی تب بھی بنی جب ججز کی تعیناتی ہو رہی تھی. اٹارنی جنرل کا بھی ووٹ ہوتا ہے, وزیر قانون کا بھی ہوتا ہے, بڑی پولیٹکس اور سیاست ہم نے تب بھی دیکھی, خطوط لکھ کے گئے سامنے آئے. آپ کو لگتا ہے کہ آج گلا شکوہ یہ ہے کہ جن ججز کی گو ہیڈ دے دی تھی حکومت نے وہ آج اس کیمپ میں آ گئے چیف جسٹس کے, یہ پچھتاوا ہے؟ دیکھیں وہ ان کا پچھتاوا تو چیف جسٹس کے ساتھ ہے, اور وہ یہ نہیں ہے پچھتاوا, وہ ان کا ہے کہ چیف جسٹس کے حوالے سے ہے. اور اس میں یہ ہے کہ ان کی جو بھی بات چیت ہوئی ہے وہ تو ججز جو بھی تھے, میرا خیال ہے اس میں ان کی بھی جسٹس اطہر من اللہ کی انہوں نے اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی, تو دو ایک ادھر سے آ گئے اور دو ادھر سے آ گئے, تو کوئی اتنا زیادہ فرق نہیں پڑتا. تو انڈیپینڈنس تو دکھ رہی ہے فیصلے میں. اطہر من اللہ صاحب کا نوٹ دیکھیں آپ. بالکل بالکل. بہت بہت شکریہ. حسنات ہمارے ساتھ موجود تھے, سینئر رپورٹر. آپ نے گفتگو سنی ہے. ویری شارٹ بریک, we're going to be right back. قومی اسمبلی نے پارلیمنٹ کی سلامتی کمیٹی کا ان کیمرہ اجلاس کل طلب کر لیا ہے. اجلاس میں ڈی جی آئی ایس آئی افغانستان اور داخلی سلامتی پر بریفنگ دیں گے. عسکری قیادت دہشت گردوں کے خلاف وزیرستان میں ملٹری آپریشن پر بھی بریفنگ دے گی. اراکین اسمبلی کے سوالات کے جوابات بھی دیے جائیں گے. سابق حکومت کی افغان پالیسی پر غور کیا جائے گا اور افغانستان سے واپس آنے والے افراد پر بھی بات ہوگی. وزیر اعظم شہباز شریف نے اراکین اسمبلی کو یقین دہانی کرائی ہے کہ اراکین اسمبلی کے تحفظات کا سنجیدگی سے جواب دیا جائے گا تاکہ خدشات دور ہوں, اور ساتھ ہی یہ بھی کہا ہے کہ کوئی تلخ بات نہیں کی جائے گی. جو ہمارے ممبرز ہیں جن کا تعلق وزیرستان سے اور فاٹا سے ہے, میں ان کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ان کے جو جائز خدشات ہیں اس بارے میں پوری طرح ان کی بات نہ صرف اس کی سنوائی ہوگی بلکہ ان کو بڑی سنجیدگی کے ساتھ اس کا جواب ان کو دیا جائے گا تاکہ ان کے جو خدشات ہیں ان کو پوری طرح سیٹسفائی کیا جائے. اسپیکر قومی اسمبلی نے یہ اجلاس ایسے وقت میں بلایا ہے کہ جب قومی اسمبلی میں وزیرستان آپریشن کی منظوری پر شدید تحفظات سامنے آئے ہیں. اسمبلی اجلاس میں رکن اسمبلی علی وزیر نے سیکیورٹی کونسل کی جانب سے وزیرستان میں آپریشن کی منظوری پر شدید رد عمل دیا اور یہ کہا کہ وزیر اعظم نے کہا تھا کہ موجودہ پالیسی کو تبدیل کرنا ہوگا.
मगर महंगाई और बेरोजगारी के बावजूद ऑपरेशन की इजाजत दे दी गई। हम ऑपरेशन के खिलाफ खड़े होंगे। कौमी सलामती कमेटी ने 6 दिन कबल वजीर आजम की ज़ेर सदारत इजलास में इस ऑपरेशन की मंजूरी दी थी। 7 अप्रैल को होने वाले इस इजलास के एलामिये में यह कहा गया था कि दहशतगर्दी की हालिया लहर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ नरम गोशा और अदम सोच विचार पर मबनी पॉलिसी का नतीजा है। ये पॉलिसी अवामी तवक्कुआत और ख्वाहिशात के बिल्कुल मुनाफी है और इस पॉलिसी के नतीजे में दहशतगर्दों को बिला रुकावट वापस आने की इजाजत दी गई। टीटीपी के खतरनाक दहशतगर्दों को एतमाद साजी के नाम पर जेलों से रिहा भी कर दिया गया और वापस आने वाले इन खतरनाक दहशतगर्दों से मुल्की अमनो इस्तेहकाम मुतासिर हुआ। कमेटी के एलामिये में यह कहा गया कि ऑपरेशन एक नए जज्बे और नए अज़्म और हिम्मत के साथ मुल्क को दहशतगर्दी की लानत से पाक करेगा। मिलिट्री ऑपरेशन की इस मंजूरी पर अरकान असेंबली के तहफ़्फ़ुज़ात और रिजर्वेशंस पर आज स्पीकर ने इन कैमरा इजलास तलब कर लिया, मगर साबिक हुकूमत की जिस पॉलिसी को हद पे तंकीद बनाकर दहशतगर्दी का मलबा तहरीक इंसाफ की तरफ पॉइंट किया जा रहा है, मौजूदा हुकूमत खुद भी इब्तदाई 6 माह तक इसी पॉलिसी पर अमल पैरा रही। पीडीएम हुकूमत ने तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए उलमाए कराम का एक वफ्द भी काबुल भेजा और इस वफ्द ने अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत से मुलाकात की और अफगान हुकूमत और तालिबान को कायल करने की कोशिश की कि टीटीपी जंग बंदी का ऐलान कर दे। हुकूमत टीटीपी से मुज़ाकरात की ये कोशिशें रिकॉर्ड पर हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह भी कई मरतबा टीटीपी से मुज़ाकरात के हवाले से इज़हार ख्याल कर चुके हैं और मुज़ाकरात के हवाले से एक बुनियादी असूल का तस्करा भी कर चुके हैं। टीटीपी के हवाले से बुनियादी तौर पे ये असूल तय किया गया है कि ये मुज़ाकरात जो हैं ये अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन होंगे। ये एक बेसिक प्रिंसिपल है। आसफ अली जरदारी साहब हैं, वो पूरी तरह से इस बात के हक में थे कि डायलॉग जो है वो होना चाहिए और ये सारा मामला जो है अंडर दी ओनरशिप एंड गाइडेंस ऑफ पार्लियामेंट जो है वो आगे बढ़ना चाहिए। इसके ऊपर असली क़यादत भी पूरी तरह से मुतफिक थी। हुकूमत आज मुतरज़ है कि साबिक हुकूमत ने तहरीक तालिबान पाकिस्तान के दहशतगर्दों को रिहा करवाया और उन्हें आबादकारी के नाम पर अफगानिस्तान से वापस पाकिस्तान बुलाया कि जिससे दहशतगर्दी ने दोबारा सर उठाया। वहां से लोगों को यहाँ पे लाके बसाया गया है, जहाँ आबादियों में अमन था उनमें आके लाके बसाया गया उनको और वो आज जो है अमन जो है वो धर्म भरम हो गया है, अमन तबाह हो गया है और आज ये उन लोगों को सियासी पुष्टपनाही भी जो है उनको हासिल है। ये जो ड्रामे हैं, शील्डें लगा के जो है एक शख्स आ रहा है कह रहा है मुझे जान का खतरा है। अगर तुम्हें जान का इतना खौफ है तो ना इतने पंगे लो जितने जो ले रहे हो, आराम से घर में बैठो जाके। इस तरह तो होता है फिर इस तरह के कामों में। बिलावल भुट्टो जरदारी भी दहशतगर्दी कार्रवाइयों का सारा मुद्दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सर डालते रहे हैं और पीटीआई को तालिबान का सहूलतकार करार देते रहे हैं। पार्लियामान की पीठ पीछे जो इन दहशतगर्दों का सियासी फ्रंट मैन है इमरान खान साहब, इमरान ने उन दहशतगर्दों को जेल, जो कहता था मैं किसी को एनआरओ नहीं दूंगा, उसका मतलब ये था कि मैं सिर्फ दहशतगर्दों को एनआरओ दूंगा। सबसे पहले उसने एपीएस में मुलव्विस दहशतगर्दों को अपना हुकूमत में जेल से पहले बाहर फिर मुल्क के बाहर छोड़। मगर सवाल यह है कि क्या तालिबान को सहूलतकारी की इस पॉलिसी के खालिक सिर्फ तहरीक इंसाफ की हुकूमत ही थी? इस हवाले से गुज़िश्ता रोज जब हमने सदर आरिफ अलवी से सवाल पूछा, उनका क्या कहना था, मुलाहिजा कीजिए। दहशतगर्दी को किस तरह से हैंडल किया जाए, मैं समझता हूं कि ये पॉलिसी जो थी ये गवर्नमेंट और हमारी इस्टेब्लिशमेंट यानी फोर्सेस की मिलाकर बनी थी। इसका इम्कान है कि पॉलिसी कोई कमज़ोर नज़र आए और आप उसको बाद में ठीक करें, तो इसमें मुझे कोई ताज्जुब नहीं है कि ये कभी कहीं नेगोशिएट करना चाहें, कहीं उसको ठीक करना चाहें और ये जब भी दहशतगर्दी टोटली सॉल्व होगी तो वो इसी तरह से हैंडल होगी। सब पे आए कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट मिलकर इस पे पॉलिसी बनाते हैं और अभी भी मिलकर कर रहे हैं। दहशतगर्दी की ताज़ा लहर में पेशावर में पुलिस लाइंस की मस्जिद पर दहशतगर्दाना हमले ने रियासती इदारों को एक बार फिर मुतहर्रिक कर दिया है। इस हमले में 100 से ज़ायद नमाजियों की शहादत के बाद एक बार फिर दहशतगर्दों के खिलाफ जंग करने का अज़म जाहिर कर लिया गया है और अब हुकूमत दहशतगर्दी की इन कार्रवाइयों को बुनियाद बनाकर इलेक्शन से फरार इख्तियार कर रही है। नाज़रीन, ऐसी फिजा बनाई जा रही है कि इलेक्शन किसी ना किसी सूरत अक्टूबर तक मुलतवी हो जाएं। लेकिन अगर हम अपने माजी में झांकें तो हमें यह मानना पड़ेगा कि 2008 और 2013 के आम इंतखाबात से पहले मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल इंतहाई खौफनाक थी।
2008 के इलेक्शन 18 फरवरी को हुए और इन इंतखाबात से फ़कत 2 माह पहले तालिबान रहनुमा मौलवी फजलुल्लाह और बैतुल्लाह मसूद एक नई दहशतगर्द तंजीम की बुनियाद रख रहे थे। इस तंजीम का नाम तहरीक तालिबान पाकिस्तान था। आज जिस TTP को इलेक्शन की राह में रुकावट समझा जा रहा है, ये तंजीम 2008 के इलेक्शन से सिर्फ 2 माह पहले कायम हुई। 3 माह पहले स्वात में मिलिट्री ऑपरेशन राहे हक चल रहा था। स्वात के 1200 से जायद स्कूल बंद पड़े थे। तब स्वात और शांगला में सिक्योरिटी फोर्सेस की तालिबान से झड़पें हो रही थीं और 2008 के इन्हीं इलेक्शन से 1 माह और 21 दिन पहले मुल्क की बड़ी सियासी लीडर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को रावलपिंडी में दहशतगर्द हमले में शहीद कर दिया गया था। मगर इन खूनी हालात में भी इलेक्शन मुलतवी नहीं हुए थे। इलेक्शन मुहिम भी हुई थी, जल्द से जुलूस भी हुए थे, रैलियों का इनेकाद भी हुआ था और सिक्योरिटी फोर्सेस भी इलेक्शन के लिए दस्तयाब रही थी। इसी तरह सूरत हाल 2013 के इलेक्शन से पहले भी थी। इलेक्शन से पहले 1 साल में 48 ड्रोन हमले हो चुके थे। बाचा खान एयरपोर्ट पर हमला हो चुका था। इसी तरह बन्नू जेल पर भी हमला करके दहशतगर्दों ने अपने 400 के करीब अपने साथी छुड़ा लिए थे। बुजुर्ग सियासतदान और सूबाई वजीर हमारे बशीर बलोर साहब, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, उन्हें दहशतगर्दों ने निशाना बनाया था और उन्होंने जामे शहादत नोश कर दिया था। देयर वाज कंप्लीट पैनिक एवरीवेयर। 2013 के इन्हीं इलेक्शन से 6.5 माह पहले मलाला यूसुफजई पर भी हमला हुआ था और इलेक्शन से पहले 1 साल में दहशतगर्दी के 361 वाकयात रूनुमा हुए थे। लेकिन इसके बावजूद इंतखाबात मौखर हुए, मुलतवी हुए और ना ही रियासत ने दहशतगर्दी की आड़ में निगरान सेटअप को तूल बख्शा। मगर आज हुकूमत मुखालिफ बयानियाँ देख लीजिए या बहाने कह लीजिए, इलेक्शन को मुलतवी कराने के ऊपर ये पूरा का पूरा सेटअप जो है वो तुला दिखाई दे रहा है। कभी अदालती इस्लाहात के नाम पर, कभी जजेस के दबाव बढ़ाकर, कभी पार्लियामान से बेल और करारदादों के नाम पर ये कोशिशें हमारे सामने आ रही हैं कि इंतखाबात किसी ना किसी तरह अक्टूबर तक मुलतवी हो जाएं। हुकूमत की इलेक्शन से फरार की ये कोशिशें जमहूरी इक़दार की खिलाफ भी हैं और आइन की बुनियादी रूह के भी मुनाफी हैं। जस्ट फूड फॉर थॉट। I'll see you all on Monday. Good night. Allah Hafiz.